अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। पब्लिक ओपिनियन के साथ मैं हूँ सहरिश सलीम। नाज़रीन, अब तक की सबसे बड़ी खबर आलमी अदालत इंसाफ ने बिलाखिर कुछ देर कबल सामने आई हुई खबर के बारे में आपको बताते चलें कि ICJ ने इसराइल को रफ़ा में फौरी तौर पर फ़ौजी ऑपरेशन रोकने का हुक्म देते हुए सिहोनी रियासत को एक माह में रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की है। पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात की अगर बात करें तो KP और वफाक में मामला दिन ब दिन कशीदा हो रहे हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से 25 मई को SIFC की एपेक्स कमेटी का इजलास तलब किया गया, लेकिन रुकन होने के बावजूद इजलास में वज़ीर आला KP को मदऊद नहीं किया गया। अली अमीन गंडापुर को क्यों नहीं इनवाइट किया गया, ये अभी एक मुअम्मा है। वफाक की जानिब से बुलाए ना जाने पर अली अमीन ने भी ये साफ साफ कह दिया है कि अगर वफाक को हमारी ज़रूरत नहीं है तो फिर हमें भी उनके साथ चलने का शौक़ नहीं है। आज KP हुकूमत ने भी तारीख में पहली बार सूबाई बजट वफाक से पहले ही पेश कर दिया है। यहाँ सवाल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा को वफाक से पहले बजट पेश करने की जल्दी क्यों है, और क्या सूबाई हुकूमत सियासत कर रही है और KP को वफाक से पहले बजट पेश करने पर बाद में किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। दूसरी जानिब IMF का मिशन मुज़ाकरात के बाद स्टाफ लेवल मुआहदे का ऐलान किए बगैर ही वतन वापस रवाना हो चुका है। ये ऐलान क्यों नहीं हो सका, और क्या हुकूमत IMF के मुतालबे पर तमाम शराइत को क़बल अज़ मुआहदा पार्लियामेंट से मंजूर करवा लेगी, इस पर डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ हमारा पैनल मौजूद है। रिजवान रज़ी हमारे साथ हैं, आमिर सईद अब्बासी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, डॉक्टर फ़ारूक सलीम हमारे साथ होंगे, जबकि अनवर रज़ा भी प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ, स्टूडियोज़ में मौजूद है हमारे साथ रिजवान रज़ी साहब। सर, सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगी, इख्तलाफात तो चल रहे हैं KP और वफाक में, लेकिन एपेक्स कमेटी में वज़ीर आला KP को नहीं बुलाया गया, क्या वजह हो सकती है? देखिए, अभी 25 को इजलास है, आज 24 है। मेरा ख्याल है वो बाहर निकल के देखें, शायद कोरियर जो है वो इनविटेशन छोड़ गया हो, और उससे पहले उन्होंने सारी स्टेटमेंट्स भी जारी कर दी हैं और जीने और मरने की बातें भी कर ली हैं। देखिए, KP की एक हिस्ट्री रही है। एक साहब थे, वो इनके KP हुकूमत के एडवाइज़र थे, मैं पिछले 10 साल की बात करूँगा। उन साहब उनको इटली के अंदर सज़ा हुई और उसके बाद उन्हें बरतानिया में सज़ा हुई। PTI की हुकूमत उनको रिहा करवा के पाकिस्तान में लाई। जिस कभी फेल के ऊपर उनको उन 2 ममालिक में सज़ा हुई थी, वो मरी रोड के एक शहर, एक गांव 12 कहू में वही हरकत करते हुए पंजाब पुलिस के हाथों पकड़े गए, और फिर उसके बाद उनको एडवाइज़रशिप से, वो KP हुकूमत के एडवाइज़र थे। फिर एक और एडवाइज़र होते जो TV के ऊपर आके मुख्तलिफ़ किस्म की बातें किया करते थे, और जो थे वो गालियाँ वालियाँ बका करते थे। उनकी शोहरत ज़्यादा हो गई। उन्हें क्रिप्टो का, वो पहले वाले जो थे वो IT के एडवाइज़र थे, ये जो दूसरे वाले थे ये क्रिप्टो के एडवाइज़र थे। ये क्रिप्टो के एडवाइज़र आजकल मफरूर हैं कराची की एक अदालत से, और अमेरिका के अंदर पाए जाते हैं। अब एक तीसरा एडवाइज़र जो फाइनेंस के ऊपर एक साहब इम्पोर्ट किए हैं, जो स्क्रीन पे बैठ के चलगोज़े खाते हैं, इस पूरी कौम का मजाक उड़ाते हैं। हम जैसे लोग भी चलगोज़े अफोर्ड नहीं करते, वो स्क्रीन पे बैठ के आपको दिखा दिखा के, अनवर रज़ा साहब को दिखा दिखा के खाते हैं वो चलगोज़े। वो साहब जो हैं वो वहाँ पे, यानी सारी उम्र उनका अकाउंटिंग का किसी एक पैसे का, एक आने का, एक लम्हे का तजर्बा नहीं। वो स्टॉक मार्केट के ब्रोकर के दफ्तर के अंदर वो जो छोटा होता है, छोटे ये कर, छोटे वो कर, वो काम करते थे। लेकिन चूंकि वो कप्तान का बहुत बड़ा हिदी खान है, तो इसलिए उनको फाइनेंस का एडवाइज़र लगा दिया। भाई, फाइनेंस हर बंदे का कप ऑफ टी नहीं है, पहली बात ये है। और बजट मेकिंग जो है उसके लिए एक ख़ास किस्म की फॉर्मेशन होती है, उसका बंदे को आगाही होनी चाहिए। अब देखिए ना, 1200 अरब रुपया उन्होंने निकाल मारा है कि वफाक ने हमारा देना है जी। अच्छा, ये 1200 अरब रुपया कौन से अकाउंट के अंदर आपने रिकवर करना है भाई? मेरा मतलब है कुछ तो बताओ ना भाई। वो एक स्टेटमेंट जारी कर दी है कि 1200 अरब रुपया फलां जगह से आएगा, इतने अरब रुपया फलां जगह से आएगा, और यूं हमारा इतने 100 अरब रुपया हो जाएगा, और यूं हम बजट पास कर लेंगे। कोई 1700 अरब रुपए का उन्होंने टोटल अपने रेवेन्यू दिखा दिए हैं। ये बहरहाल उन्होंने नहीं दिखा, जो मेरे पास शीट पहुंची है अब तक, ये उन्होंने नहीं दिखाया कि ये खर्च कहाँ पे होगा। यकीनन जाली किस्म के ऑपरेशनों पे होगा, जो कि हेल्थ के नाम के ऊपर जो है वो उसका ऑडिट अभी एक ही सामने आया था। लिस्ट बहुत लंबी बनाई है उन्होंने। होगी, हाँ, लिस्ट बहुत लंबी होगी। लेकिन बहरहाल ये देखिए, ये बेसिकली वफाक का मुंह चढ़ाने वाली बात है जी, तो चढ़ाते रहें। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आपसे पूछना चाहूँगी कि बजट पहले पेश किया गया है KP की जानिब से, और उनका ये कहना है, अब वफाक की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये सियासी पॉइंट स्कोरिंग है। आपको लगता है कि KP हुकूमत यहाँ पर सियासत कर रही है? देखिए, मामला कुछ ऐसे है कि हमारे यहाँ नेशनल फाइनेंस अवार्ड के बाद
اب 13 سال شاید گزر گئے ہیں 18ویں ترمیم کو، تو 13 سال میں صوبوں کو اب اپنے ہاتھ پاؤں ہلائے بغیر کوئی 7,000 ارب روپیہ وفاقی حکومت سے مل جاتا ہے۔ ٹھیک، اب اگر آپ کا پیٹ بھر گیا ہے، آپ نے کوئی کوشش نہیں کرنی، آپ نے کوئی ہاتھ پیر نہیں مارنے اپنا ریونیو اکٹھا کرنے کے لیے، تو پھر باقی آپ کے پاس بچا کیا ہے سیاست کے علاوہ؟ تو یہ مجھے ایک بہت بڑی کمزوری نظر آتی ہے، نہ صرف خیبر پختونخوا کے حوالے سے بلکہ باقی صوبوں کے حوالے سے بھی، کہ ان کے اوپر ذمہ داری کوئی بھی نہیں ہے، اور پیسہ ان کو گھر بیٹھے وفاقی حکومت جو ہے وہ نیشنل فائنینس ایوارڈ کے تحت اس کو لازمی آئینی طور پہ دینا پڑتا ہے۔ تو کے پی کو بھی مفت کا پیسہ ملتا ہے، ہاتھ پاؤں ہلانا نہیں پڑتا، تو صحیح، وہ صرف سیاست ان کے پاس جو ہے وہ بچی۔ لیکن ایک چیز میں وہ ایپیکس کمیٹی کا جو آپ کا پہلا والا سوال تھا، دیکھیے ایس آئی ایف سی جو بنائی گئی تھی اس کے دو بنیادی مقاصد تھے۔ ایک اس کا مقصد تھا پالیسی کا تسلسل، کیونکہ بیرونی سرمایہ کار جتنے بھی آتے تھے ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے اندر نئی حکومت آتی ہے، نئی پالیسی شروع ہو جاتی ہے، پرانی پالیسی ختم ہو جاتی ہیں، تو اس کی وجہ سے رکاوٹ تھی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ۔ ٹھیک، اب یہاں سے کہ جو جس کو ہم کہتے ہیں کہ اسٹیئرنگ ویل ہے، جس سے کار چلنی ہے، جو ایس آئی ایف سی ہے اس کا اسٹیئرنگ ویل جو ہے وہ ایپیکس کمیٹی کہلاتی ہے۔ اب ایپیکس کمیٹی میں اگر آپ ایک کسی ایسے ممبر کو بھی بٹھا لیں گے کہ جو تو کار کی ٹکر کروانا چاہتا، وہ نہ تو پالیسی کا تسلسل چاہتا ہے، نہ کوئی اسٹریٹجک ڈائریکشن چاہتا ہے اکنامک پالیسی کے اندر، جی، تو پھر وہ تو صرف تخت یا تختے کی سیاست لڑ رہے ہیں۔ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ انور رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سے بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں رخ کروں گی عامر سعید عباسی۔ عامر یہ بتائے گا کہ کے پی میں ابھی بھی جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ کہا جائے تو باز نہیں آ رہے ہیں۔ انہوں نے پھر سے کہا کہ 15 دن بعد اس کا فیصلہ ہوگا کہ وفاق کا یہ صوبہ جو ہے وہ کے پی ہے یا پھر وہ ہمارا صوبہ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ان کو ہماری ضرورت نہیں ہے تو ہمیں بھی ان کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ یہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں؟ دیکھیے، اس سے پہلے تو اس طرح کے سیاسی بیانات مرکز سے بھی ہوتے تھے، صوبے سے بھی ہوتے تھے، تو ان کی بہت زیادہ ویٹیج نہیں ہوتی، کیونکہ سیاسی حکومتیں ہیں، ان کے سیاسی بیانات آتے رہتے ہیں، سیاست ان کا کام ہے، انہوں نے سیاست ہی کرنی ہے۔ لیکن اب جب ایس آئی ایف سی کی میٹنگ میں جب باقاعدہ طور کے اوپر خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کو نوٹس یا ان کو دعوت نامہ نہیں بھجوایا گیا، یہ بہت حیران کن ہے۔ اور اس میں ایون وہ جو دعوت نامہ یا جو سرکولر جاری ہوا ہے اس میں ایون تینوں صوبوں کا ذکر ہے، چوتھے صوبے کا ذکر بھی نہیں ہے جو کاپیز ایشو ہوتی ہیں ٹو دی کنسرنڈ چیف منسٹرز۔ تو یہ بہت حیران کن ہے، کیونکہ اس طرح کی اتنے بڑے فورم کے اوپر اس طرح کا رویہ جو ہے وہ بہت افسوسناک بھی ہے، اور یہ غلطی ہو سکتی ہے۔ میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں یہ غلطی ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ بہت خطرناک امر ہوگا کہ ایک صوبے کے چیف منسٹر کو یا ایک صوبے کو اس میں سے دعوت نامہ نہ بھیجا جائے، ارسال نہ کیا جائے۔ دوسرا اہم جو نکتہ ہے وہ یہ ہے کہ بات ہوتی ہے کہ شاید خیبر پختونخوا میں جو حکمران ہیں یا وہاں کی جو مشیر ہیں یا چیف منسٹر ہیں ان کے اوپر یہ الزامات ہیں۔ دیکھیں، یہ تو فیصلہ وہاں کی عوام نے کرنا ہے کہ انہوں نے کس کو الیکٹ کرنا ہے، کس پارٹی کو انہوں نے ووٹ دینا ہے، اس پارٹی کو کیسے گورنمنٹ بنانی ہے اس پارٹی نے فیصلہ کرنا ہے، کس کو چیف منسٹر بنانا ہے، کس کو ایڈوائزر بنانا ہے۔ اس بات کا فیصلہ کوئی اور تو نہیں کر سکتا، اس رولنگ پارٹی ہی کرے گی یا میجورٹی جس کے پاس ہے۔ اور تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جو بڑا کریڈٹ لیتی تھیں کہ ہم نے 18ویں ترمیم میں پاکستان کے سارے مسائل کا حل کر دیا ہے، اور ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اس میں جو ریونیوز ہیں ان کا معاملہ کہ مرکز نے پیسے دینے ہیں صوبوں کو، تو یہ تو ان دو سیاسی جماعتوں جو اب حکومت میں ہیں انہوں نے یہ بہت بڑا کریڈٹ لیا تھا کہ انہوں نے 18ویں ترمیم میں صوبوں کو امپاور کر دیا ہے۔ تو اب اگر صوبے اپنا حق مانگ رہے ہیں اور آئینی حق مانگ رہے ہیں اور آئین انہیں یہ اجازت دیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کا یہ حق بنتا ہے، تو اب مرکز کو کیوں جو ہے وہ پرابلمز پیش آ رہی ہیں؟ اور وہی گورنمنٹ ہیں اور وہی سیاسی جماعتیں ہیں جنہوں نے یہ ترمیم کی تھی اور جنہوں نے اتنا بڑا کریڈٹ لیا تھا کہ ہم نے یہ بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا، صوبوں کو امپاور کر دیا ہے، تو اب انہیں دیں پیسے، اب جس کے صوبے کے جو پیسے بنتے ہیں مرکز دے۔ تو یہ بات ہے کہ دیکھیں یہ مسائل جو ہے یہ لڑائی جھگڑوں سے حل نہیں ہوتے، اس کے لیے مل بیٹھنا پڑتا ہے، اور جو سیاست ہے اس کو اگر ان جو بڑے فیصلہ سازی کے فورمز ہیں
ان سے اگر باہر رکھا جائے تو بہت اچھی بات ہوگی، اور اگر ان فورمز میں بھی اب سیاست آ جائے گی اور وہاں پر بھی اگر یہ رویہ ہوگا تو میرے خیال میں اس سے تو صورتحال اور اختلافات اور جو یہ انارکی ہے اور یہ جو ایک غیر یقینی صورتحال ہے یہ مزید بڑھے گی. سو ضرورت صبر کی ہے کہ اس معاملے کو ٹھنڈا کیا جائے، نہ کہ اس میں مزید تیزی لائی جائے اور نہ ہی اس میں مزید جو ہے وہ ان حملوں میں یا ان سیاسی بیانات میں تیزی لائی جائے اور پھر ایکشنز بھی کیے جائیں جس سے وفاق اور صوبے میں جو اختلافات ہیں وہ شدت اختیار کر جائیں. تو اسی طرح اب سندھ آپ کے خیال میں نہیں مانگے گا؟ سندھ تو ہمیشہ سے کہہ رہا ہے کہ ہمیں ہمارے جو حقوق ہیں وہ نہیں مل رہے، ہمیں ہمارے بہت سے جو رقوم ہیں وہ نہیں مل رہی. پنجاب مانگتا ہے، بلوچستان تو پہلے ہی کہتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی. تو دیکھیں یہ ایک نیا تنازع کھڑا بھائی ہوا. آپ کے علم میں تھوڑی سی بات عرض کر دوں، سندھ کے ابھی چیف منسٹر آئے ہوئے تھے، وہ پرائم منسٹر سے ملے ہیں اور پرائم منسٹر سے وہ اپنے مطالبات منوا کے گئے. اس کے لیے ظاہر بیٹھنا پڑتا، آپ نے خود ہی فرما دیا، ڈائیلاگ کرنا پڑتا. کنٹینیو رکھیے گا. جی تو اب دیکھیں وہ تو ظاہری بات ہے، مرکز میں ان کی حکومت ہے. آج کل اگر وہ کسی اور کی بات مانے نہ مانے، پیپلز پارٹی کی تو بات پرائم منسٹر صاحب سب سے پہلے ماننی بھی پڑتی ہے اور مانیں گے بھی. تو بات یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی جب مختلف حکومتیں رہیں تو صوبوں کا اعتراض آتا رہا، اس میں کوئی برائی والی بات نہیں ہے. اور صوبے ہمیشہ اپنی جو سیاسی ان کے حقوق ہیں یا ان کی جو صوبے کے حقوق ہیں وہ مانگتے ہیں. تو اس کے اوپر یہ ایشو بنا دینا کہ کوئی صوبے نے زیادتی کر دی مرکز کے ساتھ، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی اختلافات کی یا بہت اس کو ایگزیجریٹ کرنے کی ضرورت ہے. جن صوبوں کے جو جائز حقوق ہیں وہ انہیں دینے پڑیں گے، اور ظاہری بات ہے جن حکومتوں نے ترمیم کر کے یہ کہا کہ ہم دیں گے اور یہ صوبوں کے حقوق ہیں تو انہیں تو بہت خوشی سے دینے چاہیے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اس مرکز کو کیوں پرابلم آ رہی ہے کہ جنہوں نے یہ خود ترمیم کی اور یہ خود اختیارات دیے کہ ہم نے یہ مالی حقوق دینے ہیں صوبوں کو، تو اب تو میرے خیال میں بہت خوشی سے دینے چاہیے. اور دیکھیے جو علی امین گنڈا پور ہیں ان کے حوالے سے یہ کہا جاتا تھا کہ وہ نہیں آئیں گے، وہ پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگ میں آئے. وہ اس سے پہلے بھی جب میٹنگز ہوتی رہی ترکہ مفادات کونسل کی اس میں آئے. تو میرا خیال ہے کہ سیاسی بیانات الگ سے ہیں، لیکن یہ جو رویہ ہے یا یہ جو بات ہے اس کے اوپر کم از کم جو ہے وہ سنجیدگی سے سوچنے کی ضرورت ہے. ابھی بھی کل کا دن ہے تو کل اس کے اوپر جو ہے وہ کم از کم صوبے کو ضرور انوائٹ کرنا چاہیے اور اس میٹنگ میں اس کو بلانا چاہیے. بالکل دیکھا جائے تو جارحانہ رویہ اس سے پہلے شروع کیا گیا ہے. میں اس پہ ایک بات عرض کر دوں، یہ این ایف سی کا ایشو نہیں ہے. این ایف سی کے ایشو کے اوپر پرائم منسٹر کے ساتھ کے پی کے وزیر اعلیٰ کی ملاقات ہو چکی ہے. یہ ایس آئی ایف سی کا ایشو ہے. اس کا این ایف سی سے نہ جوڑا جائے، اس کو الگ رکھا جائے. بالکل یہ ایس آئی ایف سی کا ایپکس کمیٹی کا جو اجلاس ہوا تھا، جی دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے یہاں پر جو کے پی وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پورہ ان کی جانب سے کچھ دن پہلے جارحانہ رویہ اپنایا گیا اور ہو سکتا ہے یہ اس کے نتائج ہوں، رکن ہیں، اس کے باوجود ان کو انوائٹ نہیں کیا گیا. انور رضا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ اس کا بدلہ لیا ہے؟ دیکھیے جو بھی وجہ ہے اس کی، لیکن یہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. وفاق جو ہے اسے صوبوں کو اکٹھا رکھنا ہے، اور 18 امینڈمنٹ کے بعد بھی دیکھیے جو اختیارات صوبوں کو دیے گئے تھے، ٹھیک ہے وہ صوبوں کا کام ہے، ان کو کرنا چاہیے، لیکن وفاق کو ایپکس کمیٹی کے اجلاس میں وزیر اعلیٰ کے پی کے کو بلانا چاہیے تھا. چونکہ اگر علی گنڈا پور سے کسی کو مسئلہ ہے ان کی ذات سے، ان کی سیاست سے اپنی جگہ پر، لیکن دیکھیے یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس میں ایپکس کمیٹی کے اجلاس میں امپورٹنٹ اس لیے کیا ہے کہ کے پی کے میں جو حالات ہیں، سیکیورٹی سچویشن جو ہے اس کے مطابق ان کا وہاں پر ہونا ضروری تھا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر علی امین گنڈا کے طرح دیتے ہیں تو یہ سب کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی ہیں ان کو بھی خوش کرنا ہے، اور ایسے لوگوں کو پسند کرتے ہیں کہ جو وفاق یا پھر سیاستدانوں کو برا بھلا کہتے ہیں. وہ اپنی جگہ پر سیاست آپ ضرور کیجیے، سیاسی جماعتوں کا حق ہے، لیکن کسی اتنے بڑے مقصد کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی پرائم منسٹر کو فون کرنا چاہیے، بلانا چاہیے. اگر علی امین گنڈا پور نہیں آئیں گے تو یہ سارا جو وزن ہے ان کی طرف ہوگا. اب ساری جو گفتگو ہے وہ وفاق کی طرف کی جا رہی ہے، ایس آئی ایف سی کی طرف کی جا رہی ہے. لہٰذا وفاق کو چاہیے تھا کہ وہ ان کو دعوت دیتے، انہیں بلاتے. وہ نہ آتے یا اپنا سٹانس نہ پیش کر سکتے تو وہ الگ بات تھی. لیکن یہ دیکھیے اس سے ایک وفاق کی جانب سے جو میسج ہے وہ اچھا نہیں گیا. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے، یہ بلکہ جو فیصلہ ساز ہے ان کو خود سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ الزامات جو ہیں وہ پھر ان کی طرف لگیں گے. اس لیے بہتر یہی تھا کہ ان کو بلاتے، ان سے بات کرتے. ایتھکس کمیٹی کے اجلاس میں بہت ساری چیزیں آپ نے ڈسکس کرنی ہوتی ہیں. وہ دیکھیے کہ کے پی کے میں ہم نے بہت زیادہ سیکورٹی بریفنگ بھی لی ہیں، وہاں پر حالات جو ہیں اس کے مطابق وہاں کے چیف منسٹر کو آن بورڈ لینا چاہیے. وہاں پر جو مالی معاملات ہیں اس کے حوالے سے ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. لیکن اگر اس طرح آپ دیوار کے ساتھ کسی کو لگائیں گے تو اس سے باؤنس بیک ہوگا اور اس کا نقصان وفاق کو ہوگا. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر پاکستان پر زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ انہوں نے
वफाक हैं उन्होंने तमाम सूबों को साथ लेकर चलना है। अगर वो किसी को सिंगल आउट करेंगे तो इल्जामात उन पर लगेंगे। अगर मैं कहता हूँ लेट्स सपोज आप ये भी देखिए कि अली अमीन गंडापुर की गुफ्तगू या उनका तर्ज सियासत जो है उसकी वजह से सही या कोई और वजह सही, लेकिन अब जो है वो शहबाज शरीफ साहब पर बात की जाएगी, फाकी गवर्नमेंट पर बात की जाएगी, इसलिए उनको अगर ऑन बोर्ड ले लेते, उन्हें एपेक्स कमेटी के इजलास में बुला लेते तो ज्यादा बेहतर होता। दूसरी बात देखिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हमेशा से ये बात करती है, जो वो बयानियां बनाते हैं वो झूठ पर या सच पर मबनी है, वो एक उस पर डिबेट की जा सकती है, लेकिन अब उनके इस बयानिए को तकनीत मिलेगी कि वफाक उनको साथ लेकर नहीं चलना चाहता, तो इससे उनकी जो सियासत है जो वो स्ट्रीट पार करते हैं उसको मजीद तकनीत मिलेगी। इससे नुकसान किसको होगा? पाकिस्तान के बयानिए को नुकसान होगा, वफाकी हुकूमत को नुकसान होगा। तो इसलिए वफाकी हुकूमत को सोच समझ कर इस तरह के फैसले करने चाहिए। फैसला साजों को भी सोचना चाहिए कि हमें लोगों को साथ जोड़ना है। देखिए अब अभी तक तो इंतखाबात से मुताल्लिक जो इल्जामात हैं उसकी धूल नहीं बैठी, आप एक के बाद एक इशू क्रिएट कर देते हैं, इससे आप फिर कहते हैं कि मीडिया को भी बात करने का मौका मिलता है, तो लिहाजा आपको इस तरह के मौके नहीं देने चाहिए जिससे मीडिया को या आम आदमी को बात करने का मौका मिले और जिससे आपकी जो चुपखलिश है, नफरत है, उसमें इजाफा हो। हमें इसे कम करना है इस मुल्क के लिए। सियासत जरूर कीजिए, ये बात ठीक है कि देखिए ये अवाम का हक है, वो किसको वोट आउट करते हैं और किसको गवर्नमेंट में लेके आते हैं, लेकिन गवर्नमेंट के बाद आपको सियासी जो आपकी सियासत है उसको एक तरफ रखना होगा, आपको नेशनल इशू को, नेशनल काज को मद्देनजर रखना होगा। वो चाहे अली अमीन गंडापुर हो या शहबाज शरीफ साहब हो या मरियम नवाज साहिबा हो या मुराद साहब हो या फिर फसाद भुट्टी साहब हो, चारों सूबों को एक नेशनल पॉलिसी बनानी होगी, उसके तहत आपको आगे बढ़ना होगा। हाँ, उसमें आप बातचीत कीजिए, उसमें कमी कोताही जरूर हो सकती है। जब आप काम करते हैं तो गलती करते हैं, लेकिन जब आप जुर्म करते हैं वो उसकी सजा जरूर दी जाती है। वो वफाक करे या सूबे करें तो अकाउंटेबल होंगे, लोग पूछेंगे। आप देखिए कि इकोनॉमी की जो सिचुएशन है वो अपनी जगह पर मौजूद है। अगर आप सिक्योरिटी की सिचुएशन देखें तो दो सूबों में जो सिक्योरिटी के हालात हैं वो खराब हैं। जब आपकी सिक्योरिटी की सिचुएशन बेहतर होगी तो इंटरनेशनल या नेशनल जो सरमायाकारी है आपकी फिर होगी। लिहाजा हम सबको सोच समझकर कौमी मफाद को सामने रखकर हमें फैसले करने होंगे, अदरवाइज हमें नुकसान होगा। और नुकसान किसको होगा? मुल्क को होगा। सियासी जमातों को बाद में होगा। ये मुल्क है तो आप भी मैं भी गुफ्तगू कर सकते हैं और ये सियासी जमातें ये जो हुकूमतों में हैं ये इस मुल्क की वजह से। लिहाजा फैसले करते हुए सियासत को एक तरफ रखिए और मुल्क के वसी तर मफाद में अगर आपको कुछ कड़वा घूंट पीना भी पड़ता है तो मेरा ख्याल है जरूर पीजिए। बिल्कुल, मुल्क की मफाद के लिए सियासत को एक तरफ रखना चाहिए। यहाँ पर अनवर रज़ा साहब का सर पॉइंट ये है कि वफाक की जानिब से अच्छा जो है मैसेज नहीं दिया गया है, जहाँ पर वज़ीर आला KP को इन्वाइट नहीं किया गया है, जहाँ पर ज़रूरत थी मिलकर बैठने की, वहाँ पर सियासत हो रही है। वैसे मैंने सुना था कि बजट पे बात होगी, वो SIFC के ऊपर बात शुरू हो गई, हमारे पास टाइम है, SIFC पे बात शुरू हो गई। देखिए अभी हमें इसके ऊपर इंतज़ार करना चाहिए। ना बुलाए जाने का तो कोई लॉजिक नहीं बनता, लेकिन उनके पास इसकी क्या जस्टिफिकेशन है या कोई मिसकम्युनिकेशन हुई है, उससे पहले घोड़े दौड़ाने की बजाय मेरा ख्याल है 9 बजे के खबरनामे तक इसके ऊपर कोई ना कोई तबसरा निगारी हुकूमत की तरफ से कोई ना कोई वजाहत आ जाएगी। सर पुरानी बात है, फिर उस लॉजिक के ऊपर हमें बात कर लेनी चाहिए। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि पुरानी बात थी, इसके ऊपर कोई ना कोई हो जाना चाहिए था। ज़ाहिर है नेशनल फोरम्स है, इनके ऊपर ज़ाती पसंद नापसंद तो नहीं हो सकती ना, और इसलिए बुलाया जाना चाहिए। मेरे ख्याल के अंदर मैं इनसे बिल्कुल मुत्फिक हूँ। सर बजट पे आ जाते हैं। अभी बजट पहले पेश कर दिया, पहले तो हम ये आपसे जानना चाहेंगे कि ऐसा क्या हो सकता है, वजह क्या हो सकती है, और ये इससे पहले वफाक से पहले पेश करने की वजह? देखिए एक तो इसकी वजह जो है वो फेडरल गवर्नमेंट ने इल्ज़ाम लगा दिया है कि जी जो हमारी IMF से डील चल रही है या होने के इम्कानात हैं उसको सेबोटाज करने की ये साजिश की गई है कि सूबे जो हैं वो फाइनेंशियल डिसिप्लिन के अंदर नहीं है। अब सूबे ने जो मुबलक बजट पेश किया है, मैं उसके रेवेन्यू रिसीट की डिटेल जो जारी की है वो पेज किसी ने पोस्ट किया है, हमारी वो जर्नलिस्ट हैं आज न्यूज़ के अंदर होती हैं खातून, उन्होंने सबसे पहले पोस्ट किया। फेडरल गवर्नमेंट से मिलेंगे जी 1212 अरब रुपए। अच्छा। और सूबा अपने उससे पैदा करेगा 93 अरब रुपए, 1212 और 93 अरब रुपए। अच्छा, फिर दीगर महसूलात जो हैं वो 31 अरब रुपए होंगे जी, मतलब कि ये गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन, टोबैको पे टैक्स वगैरह। और जमशुदा अजला की मद में वफाक से मजीद मिलेंगे 259 अरब रुपए, 260 ही लगा लें। सही। अच्छा, फिर ये जो कल चाबी पकड़ी हुई थी ना उन्होंने 14 एम्बुलेंसेज की, हाँ। USAID जो है
उसके तहत जी 130 अरब रुपया मुख्तलिफ मनसूबों के लिए मिलना है जी उनको। और वफाकी हुकूमत की डायरेक्ट इमदाद से जो मनसूबे चल रहे हैं उनके ऊपर भी जी 26 अरब रुपया वफाक की तरफ से आएगा। ले दे के टोटल कमाई KPK की अपनी जो है वो 93 बिलियन रुपीस है और उन्होंने जनाब 1754 अरब रुपए का अपना बजट पेश कर दिया है। मेरा ख्याल है कि इसमें इतने इफ्स एंड बट्स हैं, वफाक के अंदर अगर रिसीट्स के अंदर कोई डिस्ट्रप्शन आ गई फिर भी ज़ाहिर है जितने इकट्ठे होंगे उसके ही रेशो वाइज तकसीम होने हैं ना। आपने एस्टिमेट कर लिए हैं, हर साल वफाक का जो टारगेट होता है वो मिस होता है मोस्ट ऑफ द टाइम। कभी मैंने सुना है अपनी फाइनेंशियल जर्नलिज्म की ज़िंदगी के अंदर कि सरकार ने टारगेट सरपास किया हो, वो मिस ही होता है। ऐसी सूरत के अंदर फिर लड़ाई की आपने बुनियाद रख दी है कि जब कम इकट्ठे होंगे वफाक कम देगा, आप उसके ऊपर फड्डा डाल के बैठ जाएंगे। लेकिन ये पहले पेश करने का मतलब ये है कि आपने बैरूनी दुनिया को एक मैसेज दिया है, जैसा कि PMLN के जो वज़ीर हैं अली परवेज़ मलिक साहब, अभी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इल्ज़ाम लगाया है। इसके अलावा कोई जस्टिफिकेशन हो तो वो मेरे इल्म में नहीं है, वो मेरे भाई जो हैं आमिर सईद अब्बासी साहब मेरी रहनुमाई कर देंगे। ठीक, यहाँ पर हमने ये तो देखा कि बजट पेश पहले क्यों किया गया है, इन बजट पहले विफाक से पेश करने के बाद मुश्किलात क्या हो सकती हैं KP हुकूमत के लिए, इस पर भी करेंगे बात, लेकिन ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। फाइनली आज KP की जानिब से बजट का ऐलान कर दिया गया है। आज इजलास हुआ है शाम को और 1754 अरब का बजट जो है उसका ऐलान किया गया है। यहाँ पर मैं पूछना चाहूँगी कि जब विफाक ने अभी तक एस्टिमेट नहीं लगाया कि कितना बजट जारी करना है, तो KP ने कैसे एस्टिमेट लगाया और फिर इजलास भी कर दिया? देखिए, मुझे लगता है कि KP के पास कोई खुसूसी निज़ाम है ऐसा कि उन्हें अंदाज़ा हो गया कि वफाक को कितना रेवेन्यू मिलेगा या वफाक कितना इल्ज़ाम, ये हो सकता है जासूसी करवा ली हो उन्होंने कि वफाक का रेवेन्यू का कलेक्शन का रेवेन्यू रिसीट का एस्टिमेट कितना है या वो कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो उसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने अपनी एक्सपेक्टेशन जारी कर दी है। 18वीं तरमीम के बाद भाई जब वफाक बताएगा कि हम इतना एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो उसमें से ही आप अपना हिस्सा क्लेम करेंगे ना। आप आउट ऑफ द ब्लू, आउट ऑफ द स्काई तो नहीं ना कर सकते। तो जब वफाक ने भी बताया ही नहीं है तो सूबे को कैसे पता चल गया? ऐसा सवाल मैं भी सोच रहा हूँ उस वक्त से। आमिर सईद अब्बासी से पूछते हैं। आमिर, आपको आवाज आ रही है ना? जी मैं सुन रहा हूँ। आमिर बताइए, आपको क्या लगता है कि किस तरह से एस्टिमेट निकाला गया होगा बजट के लिए? देखिए, ये एस्टिमेट से ज़्यादा जो वो कहते हैं ना एवरीथिंग इज़ फेयर इन लव एंड वॉर, तो ये पता नहीं अब वॉर है या लव है, लेकिन इसमें ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। और क्योंकि बहुत ही शदीद इख्तलाफात हैं मरकज़ में और खैबर पख्तूनख्वा में, और दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाने की और एक दूसरे के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, मरकज़ से भी होते हैं, सूबे से भी होते हैं। तो इसलिए अब सूबे ने जो इसमें ज़्यादा जल्दबाजी की है या फौरी तौर के ऊपर जारी कर दिया है, बहरहाल इसकी कॉम्प्लिकेशंस होंगी क्योंकि ज़्यादा डिपेंडेंस 80% जो बजट की डिपेंडेंस है वो फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर है, और फेडरल गवर्नमेंट देगी नहीं देगी उसके ऊपर फिर ज़ाहिरी बात है सूबा डिमांड करेगा और वो कहेगा कि हमने तो इसी बुनियाद के ऊपर प्रोजेक्ट्स इनिशिएट किए हैं, हमने बजट मुख्तस कर दिया है। और दूसरी तरफ IMF की कमिटमेंट्स भी हैं और उसमें भी ज़ाहिरी बात है फेडरल गवर्नमेंट को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो अब बात यह है कि ये क्योंकि दोनों का जब तक इस पूरे मामले को देखें, ये रियासत का निज़ाम चलाना एक अलग मामला है, सियासत एक अलग है, मरकज़ से भी पूरी जो है वो अटैम्प्ट होती है कि उन्हें किसी तरीके से जो है वो नीचा दिखाया जाए, वहाँ से भी होती है। तो फिर ज़ाहिरी बात है उसमें झगड़ा होता है, झगड़े में मसाइल होते हैं, तो ये एक दूसरे के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करना बुनियादी मकसद है इसमें। और जो बजट पहले खैबर पख्तूनख्वा मुख्तस कर रहा है, इसके लिए वफाक के लिए बहुत से मसाइल होंगे। वफाक के लिए ये रकूम देना, फिर IMF की कमिटमेंट्स को पूरा करना, IMF की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना, ये बहुत मुश्किल होगा। तो देखिए, ये ज़रूरी है कि इन तमाम मामलात के लिए बैठा जाए, वरना ये जो मसाइल हैं ये आगे मज़ीद बढ़ेंगे। और अगर ये जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं जो पहले ही पाकिस्तान इतने मुश्किलात का शिकार है माली तौर के ऊपर, तो अगर ये भी एक नया तनाज़ा खड़ा हो जाएगा और जिस तरीके से जब सूबे में एक वेव चलेगी कि मरकज़ ने हमारे पैसे देने, हमने ये प्रोजेक्ट रोक दिया, हमने ये प्रोजेक्ट रोक दिया, उस पर फिर पॉलिटिक्स होगी, फिर मरकज़ से जवाब आएगा, फिर वहाँ से जवाब आएगा, तो इससे मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। लिहाजा ये ज़रूरी है कि ये छोटी छोटी बातों के ऊपर जो है वो झगड़े करने के बजाय बैठ के बात करके मसाइल का हल निकालने की ज़रूरत है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, अभी कुछ देर पहले अली परवेज़ मलिक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने ये कहा कि IMF के साथ मामलात मुतासिर करने की कोशिश की गई है। इससे पहले माजी में PTI की जानिब से इस तरह के कुछ इक़दाम पहले भी किए गए हैं, तो उनको लगता है कि आज का बजट पेश करना शायद इसी की कोशिश है। देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि कोई आईनी या कोई कानूनी रुकावट है कि सुबह अपना बजट जो है वो विफाक से पहले दे सकता है या नहीं दे सकता। दूसरी बात यह है कि जो विफाकी एस्टिमेट्स हैं रेवेन्यू के और एक्सपेंडिचर के अखराजात के, वो जी। तकरीबन सामने आ चुके हैं। और तीसरी बात यह है कि पिछले 13 सालों में 13 सालों में से तकरीबन 8 साल तो PTI की हुकूमत थी खैबर पख्तूनख्वा में। कोई एक साल भी ऐसा नहीं है जिसमें विफाकी हुकूमत ने NFA के तहत जो फंड्स हैं वो KP को या खैबर पख्तूनख्वा को या किसी भी और सूबे को न दिए। तो तारीख तो हक़ाइक़ ये बताते हैं कि NFA अवार्ड बढ़ता है, वो कानून और आईन के मुताबिक बांटा जाता है और वो KP को उसका पूरा हिस्सा पिछले 13 साल से मिल रहा है। इसको शक व शुबहात में डालना कि शायद अगले साल नहीं मिल पाएगा, मेरा ख्याल है कि वो मुनासिब नहीं है। ठीक, अनवर रज़ा साहब, आपसे जानने की कोशिश करूंगी कि आमिर अभी कुछ देर पहले कह रहे थे कि नुकसान तो होगा जब कहा जाएगा कि हमने ये वाले प्रोजेक्ट्स शुरू किए हैं और इसके लिए वफाकी जानिब से बजट नहीं दिया जा रहा, तो मामलात मज़ीद कशीदा हो जाएंगे। देखिए, मैं समझता हूँ कि KPK ने पहले बजट पेश करके एक सियासी गलती की है। अब कितना रेवेन्यू जनरेट किया जाएगा, कितने डेवलपमेंट नॉन डेवलपमेंट बजट होगा, SCR की कलेक्शन पूरी होगी नहीं होगी, सूबों को कितनी रकम दी जाएगी, IMF का जो सूद है उसकी जो अदायगी है वो की जाएगी, जो सर्कुलर डेट है उसके पैसे दिए जाएंगे। तो आप 100 तरह के उज़्र पेश करेगा और KPK को जो फंड्स हैं वो जो उनके मिलने भी चाहिए थे शायद वो भी अब नहीं मिल पाएंगे। और KPK क्या इल्ज़ाम लगाएगा कि हमारा ये तरक्याती काम रुक गया, तो वो उसका सारा जो इल्ज़ाम होगा वो अब KPK की गवर्नमेंट पर होगा। इसलिए मैं समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आला KPK को जरा सब्र और तहम्मुल से काम लेना चाहिए था, उन्हें इस तरह उजलत में बजट पेश नहीं कर देना चाहिए था। जो उन्होंने सियासी गलती की है जिसका फायदा वफाक जरूर हासिल करेगा, वो इस पर सियासत करेगा, सुबह भी इस पर सियासत करेगा। हो गया क्या, वफाक और सूबों की सियासत के माबैन नुकसान किसका होगा, सूबे की आवाम का होगा और आवाम पहले वल्नरेबल कंडीशन में है। तो मुझे बताइए कि क्या उजलत थी कि उजलत में ये बजट पेश कर दिया। एक तो सियासी नुकसान उनको लिए होगा, दूसरा इससे इख्तिलाफात में मज़ीद इजाफा होगा, कमी नहीं आएगी। सूबा इस बात पर चीखेगा कि हमें फंड नहीं दिए जा रहे, वफाक अगर हमें फंड देता तो हम अपना बजट अपना सूबा जो है वो उसको कंप्लीट कर रहे थे। तो पहले भी ये कहते हैं कि 1200 से ज़्यादा अरब रुपया जो है वो अभी हमें सूबे ने वफाक ने अदा करना है। पहले अदायगियाँ की नहीं गई, अब नेक्स्ट अदायगियों के लिए आप किस तरह से ये बात कर सकेंगे? क्या आपके पास कोई अखलाकी जवाब होगा कि आप वफाक से बजट मांग सकते हैं जबकि आप वफाक के खिलाफ लड़ाई का ऐलान करते हैं, आप गवर्नर को तस्लीम नहीं करते जो वफाक की इकाई है? इस तरह का जो कर्ज हुकूमत है वो नुकसान देगा सूबे की आवाम को और आपकी गुड गवर्नेंस को, जिस पर उंगलियां उठाई जाएंगी और जिस पर वफाक की जो सियासत है वो मजबूत होगी और जो काम नहीं भी सूबे ने करने होंगे वो भी नहीं किए होंगे, वो भी वफाक उन पर इल्जाम आयद कर देगा। लिहाजा ये उन्हें सियासी गलती की है और उसका उन्हें खमियाजा मुस्तकबिल में भुगतना होगा। इस तरह सियासत नहीं की जा सकती और ना ही इस तरह पंक्ति चलती हैं। ठीक है, आपको सियासत करनी है, सियासत के लिए आपके वज़ीर मौजूद है, आपकी पार्टी मौजूद है। जब आप हुकूमत में होते हैं, जब आपके पास ओहदा, अली अमीन भंडापुर एक शख्स जरूर है, लेकिन अब उसके जो ओहदा है हमें उनकी शक्ल पसंद हो या ना हो, लेकिन मैं ये जानना चाह रहा हूँ, अब मैं अनवर भाई से और अब्बासी साहब से ये जानना चाह रहा हूँ कि 10 साल हुकूमत रही है, मुझे बताया जाए कि 350 डैम्स, अंडे कट्टे और 100 रुपए बच्चों में बांटना के अलावा कोई प्रोजेक्ट मुझे कोई बताइए, मतलब जो वाकई शुरू हुआ हो सूबाई हुकूमत की तरफ से और वो फंड्स की बुनियाद के ऊपर रह गया हो। मैं जानना चाहूँगा इल्म में इजाफे के लिए KP हुकूमत का कोई एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो जो कि शुरू किया गया हो उन तमाम फंड से। वैसे वो जो एजेंसीज जो ज़िले बने थे वो भी फंड लेके पेशावर खा गया, उसका कोई जिक्र ना करें। वहाँ पे आज भी इंफ्रास्ट्रक्चर की, स्कूलों की, हॉस्पिटल्स की वही कंडीशन है जो उनके KP के अंदर जमा होने से पहले थी, लेकिन इस पर हम बात नहीं कर रहे। मुझे कोई एक दो प्रोजेक्ट के नाम बताइए जो KP हुकूमत ने गुज़िश्ता 10 साल में शुरू किए हुए सर, अब्बासी साहब और अनवर भाई। बातों से मेरी बात नहीं, मैं आपकी तमाम बातों से इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन मुझे ये बताइए
کیا وفاق کے اور جو اس وقت کی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی ان کے طرز حکومت اور طرز سیاست سے کیا اس کے باوجود بھی کیسی گورنمنٹ نے انہیں مینڈیٹ نہیں دیا؟ مجھے بتائیے نا اس کا نقصان کس کو ہوا؟ سیاسی جماعتوں کو ہوا نا. میں آپ کی بات مان لیتا ہوں کہ وہاں پر ترقیاتی قانون ہے, انفراسٹرکچر ویکسنگ ہے, لوگوں کی کنڈیشن ونڈریبل ہے, ایجوکیشن کا سسٹم ناکام ہے, ہیلتھ کا سسٹم ناکام ہے. فاٹا میں جو فنڈ لگنے تھے وہ پشاور میں لگ گئے تھے. کی بات تو بالکل میں اس کو بلیم کرتا ہوں, لیکن آپ یہ ذرا سوچیے ان تمام چیزوں کے باوجود کیا پاکستان تحریک انصاف کا جو بیانیہ اس کا غلط کہیے یا صحیح کہیے, اس بیانیے کی بنیاد پر جو سوشل میڈیا پر کیا گیا کیا انہیں بھائی میں اس کی تو بات ہی نہیں کر رہا انور بھائی, میں تو ایک دو پروجیکٹ کی بات کر رہا ہوں. یہ کس کی غلطیاں ہیں؟ یہ آپ کی سیاسی حکومتوں کی بالکل غلطیاں ہیں, غلطیوں کی وجہ سے بالکل غلطیاں ہیں. اس طرح کے فیصلوں کی وجہ سے آپ کو نہیں یاد آ رہے پروجیکٹ نا انور بھائی, آپ کو پروجیکٹ یاد نہیں آ رہے. روک سکتے ہیں آپ نے تمام تر کوششیں کی ہیں, لیکن انور بھائی آپ کو پروجیکٹ یاد نہیں آ رہے. میں عباسی صاحب سے پوچھ لوں, اس طرح کی طرز سیاست سے آپ ملک کا فائدہ کر رہے ہیں, آپ ملک کا نقصان کر رہے ہیں کہ ایسی حکومت ایسی پروجیکٹ دسو میں گورنمنٹ آپ کہہ لیجیے پروجیکٹ دسو میں سیاسی گلا نہ کرو. چیزیں نہیں یاد آتی. کر دیا احمد سعید عباسی صاحب نا, اس سے رول بندہ اس سے چیخے نا, روئے نا, تو کیا کرے کہ ایسی حکومت جس کو آپ امیچور کہتے ہیں اس صوبے کے عوام نے تیسری مرتبہ نے مینڈیٹ دے دیا ہے. بالکل, میں اس میں تو کوئی اعتراض ہی نہیں کر رہا بھائی. اس پر جو انتخابی بھائی اسی لیے ووٹ دیے نا انور بھائی, اسی لیے ووٹ دیے نا کہ جب ان کی پرفارمنس کی بات آتی ہے تو آپ اس طرح کی سٹیٹمنٹ جاری کرنا شروع کر دیتے. جب اس حکومت کی سٹیٹمنٹ کی بات آئی ہے, نہ مین سٹریم میڈیا پہ بات کرنے کی آپ اجازت دیتے ہیں, نہ سوشل میڈیا پہ بات کرنے کی اجازت دیتے ہیں. اب بھائی, اب آپ جب بات ہی نہیں کرنے دیں گے اس موضوع کے اوپر تو لوگوں کو کیسے پتا چلے گا؟ کی طرف سے کی گئی جو آپ کا حکومت راج, جو آپ نے کسی سیاسی جماعت کو غیر فطری طریقے سے دیوار کے ساتھ بھائی جب آپ بات ہی نہیں کرنے دیں گے اس سیاسی پارٹی کے اوپر تو پھر تو یہی ہوگا نا میرے پیارے بھائی. میں تو یہ جاننے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کوئی ایک پروجیکٹ ہی بتا دو یار. 10 سال ہو گئے ہیں وہاں پہ, تو ہم تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ اتنا بڑا ترقی کا سورج چڑھا دیا انہوں نے یار. ٹھیک ہے نا, کے پی حکومت کے 3 ہیلی کاپٹر وفاق کے اندر استعمال ہوتے رہے ہیں, لیکن کسی میڈیا ہاؤس کو توفیق نہیں ہوئی اس کے اوپر بات کرنے کی. اوپر سے 55 روپے کلومیٹر کہہ کے قوم کا مذاق اڑاتے رہے. یار اس پہ بات کریں نا بھائی. 50 روپے میں ہیلی کاپٹر اٹھتا تھا, اس کی بات کرتے ہیں. 55 کلومیٹر کا, اس کے اوپر بات کریں نا تاکہ لوگوں کو پتا چلے بھائی. جو نوکریوں کی بات کرتے رہے ہیں, ہم یہ ساری گفتگو کرتے رہے ہیں, لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم لکیر کو پیٹتے رہیں گے تو کیا ہم آگے ایز اے نیشن آگے بڑھ سکتے ہیں؟ ہرگز آگے نہیں بڑھ سکتے. میرا کہنے کا دیکھیں نا, میرا کوئی سیاسی جماعت میری بلو آئیڈ نہیں ہے. انور صاحب وقت کم ہے, یہاں پوائنٹ یہ ہے کہ مزمل اسلم صاحب نے سر کچھ دیر پہلے کہا کہ اگر بجٹ پہلے پیش کر دیا تو اس میں نہ تو وفاق کا کوئی فائدہ ہے نہ ہی نقصان ہے. یہاں پر ایک اہم پوائنٹ یہ بھی ہے کہ پاکستان اور IMF کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے تھے 10 روز گزرے لیکن مذاکرات مکمل نہیں ہوئے. ڈاکٹر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی ابھی کیا کمی نظر آ رہی ہے؟ جی اگر اجازت دیں تو میں رضوان رضی صاحب کا جو سوال ہے اس کا جواب آپ کو دے دوں. 4 بڑے جو کے پی کے خیبر پختونخوا کی حکومت نے کہے تھے, اس میں وہ ایک بسز کا پروجیکٹ تھا, ایک ایجوکیشن تعلیم کا تھا, صحت کا تھا, اور ایک کچھ درخت لگانے کا تھا. اور یہ چاروں کے چاروں پروجیکٹ جو ہیں یہ اس وقت نیب کی انویسٹیگیشن میں. تو پروجیکٹ تو شروع ہوئے ہیں لیکن وہ سارے کے سارے پروجیکٹ جو ہیں وہ نیب کی انویسٹیگیشن میں جا رہے ہیں. اچھا, اب آپ سوال IMF کے حوالے سے تھا. دیکھیے IMF کی ایک شرط جو بڑی واضح کے سامنے آ رہی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک نیشنل فسکل پالیسی ہونی چاہیے. یعنی کہ ہم جو بجٹ بنا رہے ہیں, جو حکومتی اخراجات ہیں, جو حکومتی آمدن ہے, اس میں چاروں کے چاروں صوبے. ڈاکٹر صاحب وقت کی قلت ہے, یہ ٹاپک بہت اہم ہے, انشاءاللہ کل پھر ہم آپ سے اسی بارے میں جاننا چاہیں. ناظرین وقت ختم ہو جاتا ہے پروگرام کا. کل انشاءاللہ پھر سے IMF کے پروگرام کے حوالے سے بات چیت کریں گے. ابھی اجازت دیجیے ہمیں. اللہ حافظ.